सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। अब हम आते हैं आशिक के, क्योंकि आप बहुत सारे लोग डायरेक्टली आशिक वो है जिसको जो अल्लाह की जात में गुम हो जाए, खत्म, उसकी अपनी जात एग्जिस्ट न करे, वो बिल्कुल उसकी जात की एग्जिस्टेंस ही खत्म हो जाए और उसकी मर्जी हर चीज खत्म होकर वो अल्लाह की मर्जी पे और अल्लाह के मामलात में जैसे उसको अल्लाह चलाए वैसे वो चलेगा। अच्छा, अब आते हैं हदीस। मैं हदीस मुबारक, क्योंकि इतनी खूबसूरत हदीस मुबारक है, इसको सुन के आपको इंशाल्लाह मजा आएगा। हदीस कुदसी है और इसको मैंने जहाँ से वो पढ़ा है वो सैयदना सुल्तान बलूर रहमतुल्लाह अलैह ने इसको कोट किया है और मैं वहीं से कोट कर रहा हूँ। वैसे डिफरेंट भी आप और भी जगह से नेट से भी आपको मिल जाएगी। हदीस कुदसी है कि मन तालाबानी फकद वाजदानी, मन तालाबानी जिसने मेरी तलब की। अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, अब ये सुनिए, बड़ी खूबसूरत, इसका इंशाल्लाह बड़ा मजा आएगा। सबसे पहले तलब, मन तालाबानी जिसने मेरी तलब की, फकद वाजदानी उसने मुझे पा लिया। मन तालाबानी फकद वाजदानी, आगे आप सुनिएगा, वह मन वाजदानी जिसने मुझे पा लिया, अब क्या होगा, और मन वाजदानी आरफानी उसने मुझे पहचान लिया। ये देखें, ये यहाँ से तलब की पा लिया, ये तलब की तो उसको वो रास्ता मिल गया, उसको कोई शेख मिला, उसको कोई मुर्शिद और हादी मिला कि उसके जरिए से उसने अल्लाह को पा लिया। वो जा रहा है अल्लाह को पाने के सफर की तरफ, चल पड़ा, यही पाना है। आपने सफर शुरू कर दिया, समझ लें आपने अल्लाह को, यानी कि आपने तलब किया था अल्लाह को, आपको कोई ऐसा शेख मिल गया, कोई ऐसी कामिल राह मिल गई जिस पे चल के आप अल्लाह की तरफ सफर कर रहे हैं, समझ लें आपने अल्लाह को पा लिया। मन तालाबानी फकत वाजदानी, यहाँ पे आपने अल्लाह को पा लिया, आपको शेख मिल गया, उसने शरीयत तरीका समझा दिया, आपने अपना सफर शुरू कर दिया, आपने पा लिया। अब अगली बात, वह मन वाजदानी जिसने मुझे पा लिया, आरफानी उसने मुझे पहचान लिया। अब वो आरिफ बन गया। आरिफ वो किस स्टेज पर बना, वो अल्लाह को पता है, वो अल्लाह के मामलात हैं, वो उस पर अल्लाह जब खोलेगा। अच्छा, तो मन आरफानी जिसने पहचान कर ली, अब क्या होगा, मन आरफानी अहब्बानी उसको हुई मुझसे मोहब्बत। जिसने मुझे पहचाना ना, जो आरिफ की स्टेज पर पहुंचा, उसको भाई मुझसे मोहब्बत है। तुम पहली बार ही अल्लाह की मोहब्बत के दावे करते हो तो तुम झूठे हो, भी तुमने कोई अल्लाह की मोहब्बत को नहीं पाया, ना ही तुम्हें अल्लाह की मोहब्बत का पता है। जब अल्लाह ताला खुद फरमा रहा है कि मन तालाबानी पहले तलब करोगे फिर वाजदानी पाओगे, और मन वाजदानी जिसने मुझे पा लिया, आरफानी वो मुझे पहचानेगा। मन आरफानी, मन आरफानी और जो मुझे पहचानेगा, अहब्बानी उसको मुझसे मोहब्बत होगी। अच्छा, आप उससे आगे अगली बात सुने, मन अहब्बानी जिसको मुझसे मोहब्बत हुई वो क्या करेगा, आशाकानी वो मेरे इश्क में गिरफ्तार होगा। उसकी जात जो है ना मेरे इश्क में, जिसको मुझसे मोहब्बत, जो मेरे आरिफ के बाद वो आरिफ में जाएगा ना, जो मेरे चर्चे करेगा, फिर जाके उसको मैं इश्क वाले वो मामलात उस पर खोलूंगा, मैं उसके साथ इश्क करूंगा, वो मेरी जात में गुम हो जाएगा, मैं उसकी जात में। मन तू शुदी तू मन शुदी, मन तन शुदी तू जा शुदी, तागिस न गोयत बाद हजी मन दी गरम तू दी गरी। फिर ये वाला स्टेज होगा कि मैं तू बन गया, तू मैं बन गया हूँ, मैं अगर तन हूँ तो तू मेरी जान है। इसके बाद अब कौन कह सकता है कि मैं कोई और हूँ और तू और है। तो ये है स्टेज, मन अहब्बानी आशिकानी, कि जो मुझसे मोहब्बत कर लेगा उसको ऊपर जब राज खुलेंगे, जब मामलात खुलेंगे तो उसको मुझसे इश्क हो जाएगा। अब अगली सुने, मन आशिकानी कत्ल तो हो, जो मुझसे इश्क करता है मैं उसको कत्ल कर देता हूँ। मन आशिकानी कत्ल तो, कि मैं उसको कत्ल कर देता हूँ। ये बड़ी खूबसूरत है। अल्लाह कह रहा है कि जो मुझसे इश्क करता है मैं उसको कत्ल कर देता हूँ। अब इसका क्या मतलब है, आगे इसी हदीस में आगे फिर इसको बताया गया, वह मन कत्ल तो हूँ तो, कि जो जिसको मैं कत्ल करता हूँ उसकी दैयत होती है, यानी कि कत्ल का बदला देना। कत्ल कर ले तो उसको उसके हरजाना देना पड़ता है, ये हरजाना समझ ले, दैयत हो कि उसकी दैयत फिर मैं मुझ पे लाजिम हो जाती है। व इन्ना दैयत हो, और उसकी दैयत, उसकी जो हरजाना है वो मैं खुद हूँ। अल्लाह अकबर, कि जब इश्क होता है तो अल्लाह फरमाता है कि मैं उसको कत्ल कर देता हूँ, उसके मामलात को बिल्कुल मैं ख़त्म कर देता हूँ। और उसको जब मैं कत्ल करता हूँ
اس کی دیت میں خود ہوتا ہوں، میں اپنی ذات ہی اس کو دے دیتا ہوں۔ تو یہ والا وہ سٹیج ہوتا ہے جس کے متعلق سلطان العارفین نے پھر فرمایا کہ الف احد جد گتی وکھالی از خود ہویا فانی ہو، کہ جب مجھے اللہ کا عشق مل گیا تو میری ذات ختم ہو گئی، قرب وصال مقام نہ منزل، نہ ہوتے جسم نہ جانے ہو، نہ ادھر قرب ہے نہ ادھر وصال ہے نہ مقام ہے نہ منزل ہے، کچھ بھی نہیں، نہ ہوتے عشق محبت کھائی، نہ ہوتے کوئی مکانی ہو، نہ وہاں پہ عشق ہے نہ وہاں محبت ہے نہ کچھ مکان، کچھ بھی نہیں ہے، اینو این تھی اسے باہو سر وحدت سبحانی ہو، کہ اب میری ذات ختم ہو گئی، وہاں پہ اللہ کی ذات ہی ایگزسٹ کر رہی ہے اور وہی اللہ کا معاملہ ہے۔ حدیث قدسی میں بھی اسی کو بیان کیا گیا نا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب میرا بندہ، وہ لمبی حدیث ہے میں اس میں سے چھوٹا سا، کہ جب میرا بندہ نوافل سے میری کثرت کرتا ہے، نوافل کی کثرت کے ساتھ میرے طرف آتا ہے، یا مجھے بہت زیادہ نفل میں کیا آپ اللہ کا ذکر ہی کر رہے ہوتے، اللہ کو یاد کر رہے ہوتے ہو، اللہ کی طرف سفر کر رہے ہوتے ہو، تو ایک وقت آتا ہے کہ میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جن سے وہ پکڑتا ہے، میں اس کی زبان بن جاتا ہوں جس سے وہ بولتا ہے، میں اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے۔ تو یہ ہے وہی مقام، کون سا؟ بیعت دینے والا، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں اس کو قتل کر دیتا ہوں، وہ ختم ہو جاتا ہے، اس کی کوئی ایگزسٹنس رہتی ہی نہیں ہے۔ تو دیکھیں محترم، یہ جو عشق ہے نا، یہ عشق جو ہے یہ والا سٹیج ہے، طلب پا لینا، پہچان لینا، محبت ہو جانا، محبت ہو جانا، عشق ہو جانا، قتل ہو جانا، قتل کے بعد آپ کو اصل حقیقت نصیب ہوتی ہے۔ تو یہ اتنی بڑی راہ ہے، اور لوگ ڈائریکٹلی عشق کے سٹیج پر باتیں کرتے ہیں کہ ہم تو بھائی عاشق ہیں، ہم تو یہ فلاں مقام پر ہیں، ہم نہیں، لیکن جو بھی آپ کو کوئی اپنا مقام بتاتا ہوا نظر آئے، کو کہے میں یہ ہوں، میں وہ ہوں، میں وہ اپنی ذات کا پرچار کرتا ہوا نظر آئے، جان لے وہ جھوٹا ہے، اس کی کوئی ایسی اس کے اندر سچائی نہیں ہے، کیونکہ یہ تو ایسا سفر ہے جو آپ کے اندر کے معاملات ہیں۔ جی آپ کو تھوڑا سا آپ کو اپنی ذات کا علم ہوتا ہے، باقی آپ کا شیخ آپ کو بتا سکتا ہے بھائی تو کس جگہ پہ ایگزسٹ کر رہا ہے۔ تو یہ ہمارا جو سفر تھا آج کا، تو اسی عشق کے متعلق پھر کہا گیا کہ عشق کی ایک ہی جست نے کر دیا کہ ساتھ یہ والی عشق کی ایک جست، جب یہ والی عشق کی ایک جست لگتی ہے تو یہ سارے سفر، یہ سارے معاملات انسان طے کر لیتا ہے، اور طے کرنے کے بعد اللہ کے قرب خاص میں چلا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے ان تمام باتوں کو ہم نے سمجھ تو لیا، اب اللہ تعالیٰ ہمیں ان پر کامل عمل کی توفیق دے، ہمیں وہ استقامت دے کہ ہم یہ راستہ طے کر سکیں، راستہ طے کرنے کے بعد تاکہ ہم عارف بن سکیں، اللہ کو پہچان سکیں، تاکہ کل کو ہم معارف بھی بنے نا لوگوں تک۔ یہ تصفیہ سے تزکیہ کے معاملات تک جو سلوک تھا، وہ تصفیہ سے تزکیہ کے معاملات تک آپ کو لے گیا، پھر آپ عارف بنے، پھر آپ معارف بنے، پھر معارف کے بعد آپ کے معاملات۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے اس تمام علم کو سمجھنے کی اور اس کے اوپر عمل پیرا ہونے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اچھی بات، یہ وہ عمل ہے جس سے انسان خود احتسابی کے معاملات میں جاتا ہے، انسان کی ذات میں خود احتسابی آ جاتی ہے۔ تو خدا را ہمیں بہت ضرورت ہے آج کے دور میں خود احتسابی کی۔ ہم خود سب جب تک اپنا احتساب کرنے والے نہیں ہوں گے، اپنی ذات کو ٹھیک کرنے والے نہیں ہوں گے، ابن علم مبشر خدا نے فرمایا تھا کہ آنے والے وقتوں میں جو امت محمدیہ پہلی چیز چھوڑے گی وہ اپنے نفوس کے خلاف جہاد ہے۔ تو یہ اصل میں وہ جہاد ہے اکبر جو اپنے نفس کے خلاف ہے۔ تو وہ جب ہم نے چھوڑ دیا تو ہم خود احتسابی سے بھی گئے، ہم ساری برائیوں میں ملوث ہوئے۔ تو یہ ایک چھوٹی سی ہماری ادنا سی کوشش ہے کہ کاش کہ آپ اس چیز کو صحیح طریقے سے سمجھ کر اپنی ذات پر امپلیمنٹ کرنا چاہیں، تاکہ آپ خود احتسابی کے معاملات میں اور اپنی ذات کو خوبصورت بنا کر دوسروں کی بھی اصلاح کا باعث بن سکے۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عنایت فرمائے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔